अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का एक हैरत अंगेज वाक़या, जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे और आपका ईमान भी ताज़ा होगा। ये वाक़या है हजरत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह और मुर्दों के कोचवान का। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनको आवाम और ख़ास सब लोग हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से जानते हैं, बिला मुबालगा आप हजरत एक साहिब कश्फ़ो करामत वली कामिल हैं। खित्ता पंजाब में शम्मा हिदायत की रोशनी आप हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह की ही बदौलत तेजी से फैली। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दीन मतीन की तबलीग को तमाम जिंदगी अपना मकसद बनाए रखा और अपनी जिंदगी में इसके अलावा कुछ भी ना किया। तलबे इल्म के सिलसिला में आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हद दर्जा सफ़र इख्तियार किया और उस दौर के औलियाए कराम और बुजुर्गान दीन से मिलने के लिए अक्सर आप रहमतुल्लाह अलैह ने दूर दराज का सफ़र भी इख्तियार किया। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह जब जंगल और पहाड़ों में रियाजत कर रहे थे तो एक मर्तबा एक दिन उन्हें बहुत ज़्यादा प्यास महसूस हुई, तो आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह एक कुएं के तरफ पहुंच गए, लेकिन वहां पर डोल और रस्सी दोनों ही ना मौजूद थी। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ना उम्मीद होकर थोड़ी ही दूर पर कुएं के खड़े हो गए। थोड़ा ही वक्त गुजरा था कि दो हिरन कुएं के पास आ गए, और जैसे ही वो हिरन कुएं के पास आए तो कुएं का पानी अचानक से उबल पड़ा। दोनों हिरनों ने अपनी प्यास बुझा ली। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह भी पानी पीना चाहते थे, तो आप भी पानी को उबलता हुआ देखकर कुएं के पास गए, लेकिन आप रहमतुल्लाह अलैह जैसे ही वहां पहुंचे तो पानी वापस अंदर की जानिब चला गया। तो आप रहमतुल्लाह अलैह हैरान होकर आसमान की जानिब अपना रुख करते हैं और कहने लगे, या इलाही, हिरनों को तूने पानी पिला दिया और अपने बंदे को क्यों महरूम रखा। तभी आवाज़े गैब आई, ऐ फरीद, तुमने डोल और रस्सी पर एतबार किया, उसका सहारा उसका आसरा मांगा, और इन हिरनों ने, इन जानवरों ने मुझ पर भरोसा किया, इसीलिए तुम महरूम रहे और दोनों हिरन सैराब होकर पानी पीकर चले गए। ये सुनकर हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह शर्मिंदा हुए और नफ्स कशी के लिए उसके बाद आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने 40 रोज के लिए एक चिल्ला भी माकूस किया। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह बयान किया जाता है कि एक फ्रूट मर्चेंट जिसका नाम मोहम्मद मुनीम था, जो कि मंडी हीरा सिंह का रिहायशी था, वो फ्रूट के लिए जिला बहावलपुर जाया करता था। उस जमाना में लाहौर सी रेलवे लाइन पर डाउन गाड़ियां रात को पाकपट्टन शरीफ तकरीबन 11 बजे और 1 बजे सुपर और पैसेंजर के नाम से अपनी तरतीब के मुताबिक चला करती थी। मंडी हीरा सिंह इसी रेलवे लाइन पर पाकपट्टन शरीफ से तकरीबन 80 किलोमीटर पीछे एक छोटा सा कस्बा था। ये वाकया मुझे फ्रूट मर्चेंट मोहम्मद मुनीर ने खुद अपनी जुबानी सुनाया है। वो खुद कहता है कि मैं 3 दिन बाद फ्रूट लेने के लिए पैसेंजर गाड़ी के जरिए से बहावलपुर जाया करता था। जुमेरात को मैं रात पाकपट्टन शरीफ मज़ार शरीफ पर ही गुजारता और सुबह जुमे की नमाज पाकपट्टन शरीफ में अदा करके आगे रवाना हुआ करता था। ये मेरा मामूल था जिसमें शायद कभी भी तब्दीली ना आई। एक मर्तबा का जिक्र है, सर्दियों का मौसम था, पैसेंजर ट्रेन अपने मुकर्ररा वक्त से जरा देर से पाकपट्टन शरीफ पहुंची और रात का तीसरा पहर शुरू हो चुका था। और उस जमाने में पाकपट्टन शरीफ में रेलवे स्टेशन से बाहर शहर जाने के लिए तांगे हुआ करते थे। दिसंबर की ठिठुरती हुई रात में जब गाड़ी प्लेटफॉर्म पर रुक गई तो मैंने वहां पर जब अपनी जेब में हाथ डालकर चेक किया तो मेरी जेब कट चुकी थी, पैसे चोरी हो चुके थे और अब मेरी जेब में टिकट भी मौजूद ना था। खैर, मुझे स्टेशन मास्टर के कमरे में थोड़ी देर लग गई और गाड़ी आगे रवाना हो गई। तांगे वगैरह भी अब जा चुके थे। मैं स्टेशन की इमारत से जब बाहर निकला तो सिवाय अंधेरे के मुझे कुछ भी ना दिखा। मैं खामोशी से पैदल ही चलने लगा ताकि मैं पैदल ही दरबार आलिया हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह चला जाऊं।
دفاتن مجھے درختوں کے نیچے ایک بگی نظر آئی اور جو اس بگی کا کوچوان تھا، چلانے والا تھا، اس نے چادر سے باقاعدہ منہ لپیٹ رکھا تھا اور بگی کی سیٹ پر سردی سے بچنے کے لیے اوندا وہ لیٹا ہوا تھا۔ میں نے اسے جا کر سلام کیا تو اس نے کوئی بھی جواب نہ دیا۔ میں نے اس سے کہا مجھے دربار حضور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ جانا ہے، تو اس نے مجھے پیچھے بیٹھ جانے کا اشارہ کیا۔ میں بھی پچھلی والی سیٹ پر جا کر بیٹھ گیا۔ اس نے بگی کے پردے جو تھے وہ لٹکا دیے۔ بگی خراما خراما اب چلنے لگی تھی۔ میں نے سوچا عجیب بات ہے کہ یہاں پر ہمیشہ ٹانگے ہوا کرتے ہیں، مگر آج تو مجھے بگی مل گئی۔ خیر، میں اس بگی والے کے ساتھ چل پڑا۔ میں نے کوچوان بگی چلانے والے سے کہا ذرا جلدی چلو بھائی، لیکن اس نے میری بات کا کوئی جواب بالکل بھی نہیں دیا۔ خیر، تھوڑا فاصلہ طے ہو جانے کے بعد بگی اچانک سے رک گئی۔ میں جب نیچے اترا تو میں نے دیکھا کہ میں دربار عالیہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے بجائے پاک پٹن سے باہر علاقہ پیر کریا کے قبرستان میں کھڑا ہوا ہوں۔ چار سو میری جانب اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ چاند کی روشنی میں بس قبروں کے ہیولے دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے پیچھے مڑ کر جب کوچوان سے پوچھنا چاہا کہ وہ مجھے کہاں لے کر آ گیا ہے، جب میں نے اسے دیکھا تو وہ اسی طرح اپنی سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا اور اس کا منہ چادر سے لپٹا ہوا تھا۔ میں نے آواز دی بھائی صاحب، استاد جی۔ پھر اس نے جیسے ہی اپنے منہ سے کپڑا ہٹایا تو میرے تو مانو جیسے جسم سے جان ہی نکل گئی۔ وہاں ایک مردہ تھا جو کہ بیٹھا ہوا تھا اور اس کے منہ میں روئی ٹھسی ہوئی تھی اور کفن بھی واضح طور پر مجھے نظر آ رہا تھا۔ میں نے وہاں سے بھاگنا چاہا لیکن میرے پاؤں تھے جو شاید ساتھ ہی نہیں دے رہے تھے۔ میں نے فوراً اللہ سے دعا مانگی، لا حول ولا قوت پڑھی، فوراً اللہ اکبر کا نعرہ بھی لگایا اور پاک پٹن شریف کی طرف میں نے منہ کر کے کہا اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید۔ یہ کہنا تھا کہ جیسے میرے پاؤں میں اچانک سے جان آ گئی۔ سرپٹ میں دوڑنے لگا، اندھا دھند دوڑتے دوڑتے پرانی سبزی منڈی کے پاس آ گیا۔ وہاں سے چوکیدار سے مل کر دربار عالیہ حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ پر میں نے حاضری دی، لیکن اب میں ساری رات نہ سو سکا۔ صبح سجاد نشین رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس میں جا کر حاضر ہوا اور ان کو میں نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ ایسا کئی اور لوگوں کے ساتھ بھی ہو چکا ہے۔ وہ جو تم نے جن کو دیکھا تھا وہ جناتوں میں سے ہیں جو کہ مردوں اور زندوں کو ایسے ہی تنگ کرتا ہے۔ اس کے بعد سجاد نشین رحمت اللہ علیہ نے مجھے ایک وظیفہ بتایا جو میں آج تک ادا کرتا ہوں۔ خیر، میں بیمار ہو کر واپس گھر آیا اور اس کے بعد مجھے تندرستی بھی حاصل ہو گئی اور دوبارہ ایسا کبھی نہ ہوا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ اولیاء اللہ بڑی بڑی مصیبتوں میں سے ہمیں اللہ کے فضل و کرم سے نکال دیتے ہیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔